मसीह की मोहब्बत में आप सबको बिशप जुनैद जावेद की तरफ से बहुत बहुत सलाम। बाइबल की सच्चाई प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहा जाता है। इस वक्त रात के 2 बजे का वक्त है और मैं नीचे अपने रूम में लेटा हुआ था तो खुदा ने मेरे दिल में बहुत ज़बरदस्त बात डाली। खुदा के कलाम की बात को आपके साथ शेयर करने के लिए मैं फ़ौरन से छत पर आ गया और रात के 2 बजे का ये वक्त है। मेरे अजीज़ों, खुदा के कलाम में रसूलों के अमाल उसका 16 बाब और 25 आयत में लिखा है, आधी रात के करीब पौलुस और सिलास दुआ कर रहे और खुदा की हम्द के गीत गा रहे थे। आधी रात को कुछ हुआ है और कैसी बात है मेरे अजीज़ों, कितनी ये ज़बरदस्त खूबसूरत हकीकत है कि आधी रात के करीब की बात मैं आप लोगों के साथ अपने घर के छत पर आधी रात के करीब ही कर रहा हूँ। रात के 2 बजे का ये वक्त है मेरे अजीज़ों। आधी रात के करीब पौलुस और सिलास दुआ कर रहे थे और खुदा की हम्द के गीत गा रहे थे और हम जानते हैं कि कैदी सुन रहे थे। वहाँ पर यह भी लिखा हुआ है, फिर उनकी बेड़ियाँ खुली। हम ज़्यादा हवाले को नहीं पढ़ेंगे, ज़्यादा मेरा फोकस आधी रात के ऊपर होगा। मेरे अजीज़ों, पौलुस और सिलास कैदखाना के अंदर हैं और वो दुआ कर रहे थे और वो वर्शिप कर रहे थे। वो वक्त क्या है? आधी रात का वक्त था। आधी रात में अगर हम देखें तो अबलीस और अबलीस की फौज भी काम कर रही है। इस आधी रात में अबलीस भी बहुत ज़्यादा पीक पे होता है। ब्लैक मैजिक रात के पहरों में होता है और अबलीस बहुत सी डिफरेंट कैटेगरीज में रात के वक्त आधी रात के करीब लोगों की जिंदगियों में दाखिल होता है, जिंदगियों पर गालिब आता है मेरे अजीज़ों। लेकिन खुदा के लोगों ने आधी रात के करीब दुआ की है, खुदा के लोगों ने आधी रात के करीब जो है वर्शिप की है। और खुदा के लोग चाहे जहाँ कहीं पे हों, चाहे वो जेल में हों, चाहे वो किसी भी जगह पर क्यों ना हों, खुदा के लोग खुदावंद को याद किए बगैर नहीं रह सकते। खुदा के लोगों का खुदा के बगैर गुजारा नहीं है। उन्होंने आधी रात के करीब दुआ की है। मेरे अजीज़ों, आधी रात के करीब अगर अबलीस परफॉर्म में आ सकता है तो खुदा के लोगों, खुदा की बेटियों, खुदा की कलीसिया, खुदा के लोगों, आप आधी रात के वक्त परफॉर्म में क्यों नहीं आ सकते? अगर अबलीस रात के पहरों में परफॉर्म में आ सकता है तो खुदा के लोगों, मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि आप भी दुआया लेवल पर अपने आप को रात के पहरों में घुटनों के बल अपने आप को खुदावंद के हुजूर पेश कर दीजिए। आधी रात के करीब दुआ करते हुए आप भी परफॉर्म में आ जाइए। आधी रात के करीब वर्शिप करते हुए आप भी परफॉर्म में आ जाइए। आधी रात के करीब आप भी अबलीस के ऊपर गालिब आने के लिए, आप भी अबलीस के साथ मुकाबला करने के लिए, आप भी अबलीस की फौज के ऊपर अटैक करने के लिए आधी रात के करीब ज़रूर है कि दुआया लेवल पर आप खड़े हो जाएं। जैसे अबलीस आधी रात के करीब परफॉर्म में आता है, मैं आपको ये बताना चाहता हूँ, खुदा के लोगों, दुआया मोर्चे संभाल लीजिए। दुआया मोर्चे आधी रात के करीब आप संभाल लीजिए। घुटनों के बल हो जाइए, दुआ करना शुरू कीजिए। आधी रात के करीब इस दुनिया में बहुत कुछ होता है। आधी रात के करीब व्हाट्सएप ओपन होता है, आधी रात के करीब फेसबुक ओपन होती है। ये मैं उन लोगों की बात कर रहा हूँ जो कि व्हाट्सएप, फेसबुक का इस्तेमाल नाजायज़ करते हैं। खुदा के काम के लिए, गॉस्पेल के काम के लिए अगर आधी रात के करीब अगर आपको फेसबुक ओपन करनी पड़ गई है तो कोई मसला नहीं है। आधी रात के करीब अगर आप व्हाट्सएप का इस्तेमाल किसी ज़िंदगी के लिए दुआ करने के लिए करते हैं तो ये कोई बुरी बात नहीं है। आधी रात के करीब अगर आप सोशल मीडिया का इस्तेमाल किसी ज़िंदगी की बरकत के लिए कर रहे हैं तो ये कोई बुरी बात नहीं है। लेकिन कई ज़िंदगियों में सोशल मीडिया का इस्तेमाल आधी रात के करीब अबलीस के लिए हो रहा होता है और अबलीस असल में उन डिवाइसेस के ज़रिए से, अबलीस असल में उस टेक्नोलॉजी के ज़रिए से, अबलीस आपके मोबाइल फ़ोन्स के ज़रिए से काम कर रहा होता है आधी रात के करीब। मेरे अजीज़ों, दुआया मोर्चे संभाल लीजिए। मेरे अजीज़ों, आधी रात के करीब दुआ करना शुरू कीजिए। खुदा चाहता है कि पौलुस और सिलास की तरह हर घर में, हर गली मोहल्ले में, हर इलाका में, हर कॉलोनी में, हर शहर में, हर मुल्क में पौलुस और सिलास की तरह लोग खड़े हो जाएं ताकि आधी रात के करीब दुआया मोर्चे संभालने वाले हों और अबलीस का मुकाबला करने वाले हों, अबलीस की फ़ौज का आधी रात के करीब मुकाबला करने वाले हों। आप जानते हैं कि मेरे अजीज़ों, कलाम मुक़द्दस में जहाँ पर पौलुस और सिलास का मैंने ये जिक्र किया है, जहाँ पर वो दुआ कर रहे थे,
تھے جہاں پر وہ حمد کے گیت گا رہے تھے، تو ہمیں یہ علم ہونا چاہیے کہ آگے جا کر کیا ہوا کہ پولس اور سیلاس کی بیڑیاں کھلی، وہاں پر باقی قیدیوں کی بھی بیڑیاں کھلی اور لوگ آزاد ہوئے۔ تو میرے عزیزو، آدھی رات کے قریب جب دعا کی گئی ہے تو بیڑیاں کھلی ہیں۔ آج ہم بہت سے معاملات میں پھنسے ہوئے ہوتے ہیں، بہت سی بیڑیاں لگی ہوئی ہوتی ہیں۔ گناہ کی بیڑی سب سے بڑی بیڑی ہے۔ یہ تو ایک بڑی لمبی چوڑی لسٹ ہے بیڑیوں کی، لیکن میرے عزیزوں، میرا فوکس ہے صرف آدھی رات میں ہوا کیا ہے۔ آدھی رات میں دعا ہوئی ہے، آدھی رات میں خداوند کو یاد کیا گیا ہے، آدھی رات میں ابلیس کے تحتے الٹ دیے گئے ہیں، آدھی رات کے قریب ابلیس کو شرمندہ کیا گیا ہے۔ آدھی رات کے قریب جیسے پولس اور سیلاس نے ابلیس کو شرمندہ کیا، ابلیس پر غالب آئے، خدا کے لوگوں آئیں اور یہ ارادہ کریں کہ ہم نے آدھی رات کے قریب پولس اور سیلاس کی طرح ابلیس کے اوپر غالب آنا ہے، ہم نے ابلیس کو شکست دینی ہے۔ بے شک آپ رات کو آرام کرتے ہیں، آرام کرنا بھی بہت ضروری ہے، لیکن آپ آدھی رات کے قریب کسی بھی وقت، کسی بھی لمحہ اٹھ کر دعا کر سکتے ہیں، خداوند کے حضور وقت گزار سکتے ہیں، ورشپ کر سکتے ہیں، تاکہ ابلیس کے منصوبوں کو ہم کینسل کر سکیں۔ آدھی رات کے قریب اگر ابلیس کام کر سکتا ہے تو میرے عزیزو، آدھی رات کے قریب خدا کے لوگ بھی کام کر سکتے ہیں۔ آدھی رات کے قریب اگر ابلیس اپنی لیبر لگا سکتا ہے، ابلیس مختلف کیٹیگریز میں لوگوں کی زندگیوں کے ساتھ اگر کھیل سکتا ہے، تو آدھی رات کے قریب میرے عزیزو، خدا کے لوگوں، آپ بھی دعا کرتے ہوئے ابلیس کو شکست دینا شروع کیجئے۔ آدھی رات کے قریب آپ بھی بالکل چین سے نہ بیٹھیں، آدھی رات کے قریب آپ ابلیس کے ساتھ مقابلہ کریں۔ خداوند آپ کے ساتھ ہے، آپ ابلیس کے ساتھ مقابلہ کر سکتے ہیں۔ لیکن اگر آدھی رات کے قریب ہم نے اپنا وقت خداوند کے حضور نہ گزارا، تو یاد رکھیے گا، ابلیس آدھی رات کے قریب کسی بھی زندگی کے اوپر، آپ کے فیملی میں سے کسی کے اوپر بھی یا آپ کے اوپر غالب کسی بھی وقت آ سکتا ہے۔ اگر ہم آدھی رات کے قریب دعا نہیں کر پا رہے تو یاد رکھیں، آپ بہت بڑی آزمائش میں ہیں۔ اگر آدھی رات کے قریب ہم ورشپ نہیں کر پا رہے تو یاد رکھیں، آپ بہت بڑی آزمائش میں ہیں۔ ابلیس کے اوپر غالب آنے کے لیے آپ کو آدھی رات کے قریب دعا کرنا ہوگی، آدھی رات کے قریب خداوند کو وقت دینا ہوگا، تاکہ میرے عزیزو، آدھی رات کے قریب آپ اپنے خاندانوں کے لیے، اپنی فیملی کے لیے، اپنے خاندان کے لیے، اپنے آپ کے لیے باعث برکت بن سکیں، تاکہ آدھی رات کے قریب آپ کے بندھن ٹوٹیں، تاکہ آدھی رات کے قریب آپ کی پرابلم سالو ہونا شروع ہوں، تاکہ آدھی رات کے قریب ابلیس کے منصوبے کینسل ہونا شروع ہوں، تاکہ آدھی رات کے قریب آپ ابلیس کے اوپر غالب آ سکیں۔ تو آج سے ارادہ کیجئے کہ جیسے ابلیس رات کو بڑا الرٹ ہوتا ہے، آدھی رات کے قریب ضرور ہے کہ آپ بھی چپ مت بیٹھیے گا، خاموش مت رہیے گا، اپنے منہ کو کھولیں، دعا کرنا شروع کریں۔ آدھی رات کے قریب جیسے پولس اور سیلاس نے دعا کی، جیسے پولس اور سیلاس نے ورشپ کی، ضرور ہے کہ میرے عزیزو، ہم آدھی رات کے قریب اپنے خداوند کو وقت دیں۔ بے شک خداوند کو وقت آپ آگے پیچھے بھی دے سکتے ہیں، بے شک اپنے خداوند کو آپ اٹھتے بیٹھے یاد رکھیں، بے شک خداوند کا خوف ہر وقت ہونا بہت ضروری ہے، لیکن ضرور ہے کہ آدھی رات کے اس بھید کو سمجھیں۔ آدھی رات کے قریب پولس اور سیلاس دعا کریں۔ آج خدا چاہتا ہے کہ آپ بھی پولس اور سیلاس کی اس دعا کو سمجھتے ہوئے، ان کی اس ورشپ کو سمجھتے ہوئے، آپ بھی ارادہ کیجیے کہ آدھی رات کے قریب آپ نے دعا کرنی ہے، آدھی رات کے قریب آپ نے ورشپ کرنی ہے، آدھی رات کے قریب آپ نے خداوند کو وقت دینا ہے، تاکہ ابلیس کے منصوبوں کو ہم کینسل کر سکیں۔ آج خداوند مجھے اور آپ کو بائبل کی سچائی میں سے یہ سچائی بتا رہا ہے کہ آدھی رات کو یہ سچائی ہم تک پہنچی ہے کہ میرے عزیزو، ہم نے بھی پولس اور سیلاس کی طرح آدھی رات کو بھی اپنے خداوند کو وقت دینا ہے۔ تو خدا مجھے اور آپ کو بڑی برکت بخشے۔ بائبل کے سچائی پروگرام سے میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں، اور ضرور خداوند کے انتظام کے مطابق دوبارہ آپ کی خدمت میں بائبل کی سچائی پروگرام میں ایک نئی بائبل کی سچائی کے ساتھ حاضر ہوں گا۔
So God bless you all. Amen.